बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारा बारो, वेलकम टू शाह ग्रुप एजुकेशनल चैनल। प्यारा बारो, आऊं अमरजीत सिंधिया जी टीचर आहियां ऐं अॼु असीं क्लास 10 लाइ पंहिंजो मज़मून सिंधी पढ़ंदासीं। प्यारा बारो, अॼु मुंहिंजो लेक्चर आहे मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई जे बारे में। मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई सिंधी अदब जी हिकु मशहूर शख्सियत आहे। हिन लेक्चर मां असीं पंहिंजो पेपर पैटर्न जे मुताबिक़ हिसो अलिफ जेकी कसीरुल इंतखाबी सवालात ते मुश्तमिल आहे हू पढ़ंदासीं ऐं हिन खां पोइ हिसो बे जेकी मुख़्तसर जवाबनि जे सवालात ते मुश्तमिल आहे। सभ खां आख़िर मां हिसो जीम जेकी बयानिया जवाबनि जे सवालात ते मुश्तमिल आहे। हिन लेक्चर मां असीं प्यारा वारो मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई जे बारे मां ॼाणींदा ते हू सिंधी अदब जी कई शख्सियत आहे। असांजो हिसो अलिफ जेकी कसीरुल इंतखाबी सवालात ते मुश्तमिल आहे। प्यारा बारो, मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई सिंधी अदब जी हिकु नामवर ऐं मशहूर शख्सियत आहे। हिन मां असीं पंहिंजो हिसो अलिफ कसीरुल इंतखाबी सवालात पढ़ंदासीं। असांजो सवाल आहे डिंगनि मां मुनासिब लफ़्ज़ चवंदे ख़ाल भरियो। असांजो पहिरियों कसीरुल इंतखाबी आहे। मौलाना वफ़ाई 14 अप्रैल डैश से जाओ। मौलाना वफ़ाई 14 अप्रैल डैश में पैदा हुए। असांजे साम्हूं असांजो ऑप्शन्स आहिनि 1894 डे, 1895 जीम, 1896 ऐं दाल 1897। त प्यारा वारो, असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? 1894 यानी मौलाना वफ़ाई जो थे वो 14 अप्रैल सन 1894 में पैदा हुए। असांजी ॿई कसीरुल इंतखाबी आहे। मौलाना वफ़ाई आबाणी ॻोठ खटे उर्फ नबी आबाद तालके मां डैश मां पैदा थियो। यानी मौलाना दीन मोहम्मद वफ़ाई अपने आबाई गांव जिसका नाम खटी है और इसको नबी आबाद भी कहा जाता है, इसका जिला डैश है, जिला आपसे पूछा जा रहा है, वहां पर आप पैदा हुए थे। असांजो ऑप्शंस आहिनि अलिफ शिकारपुर, बे लकी, जीम गढ़ी यासीन, दाल खैरपुर। ते असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? गढ़ी यासीन, बिल्कुल सही, शाबाश। यानी मौलाना वफ़ाई जो थे वो अपने आबाई गांव कटी उर्फ नबी आबाद तालके यानी जिले में गढ़ी यासीन आपका जिला था जिसमें आप पैदा हुए। कई कसीरुल इंतखाबी आहे। मौलाना वफ़ाई के नाज़िम मुक़र्रर किया वियो। मौलाना वफ़ाई को नाज़िम मुक़र्रर किया गया था। हमसे पूछा जा रहा है कौन सी जमात थी जिसका उनको नाज़िम मुक़र्रर किया था। असांजो ऑप्शंस आहिनि अलिफ जमियतुल इस्लाम सिंध जो, बे जमियतुल इस्लाम हिंद जो, जीम जमियतुल उलमा हिंद जो ऐं दाल जमियतुल उलमा सिंध जो। ते प्यारा वारो, तव्हां कोशिश कंदा, ऑप्शन तव्हांजे साम्हूं आहे। शाबाश। असांजो सही ऑप्शन आहे जमियत उलमा सिंध जो, याना मौलाना वफ़ाई को नाज़िम मुक़र्रर किया गया था जमियतुल उलमा सिंध का। चौथी
कसीरुल इंतखाबी आहे मौलाना वफ़ाई जे वालिद जो नालो डैश हो। मौलाना वफ़ाई के वालिद का नाम डैश था। असांजो ऑप्शंस आहिनि अलिफ हकीम गुल मोहम्मद, बे हकीम अजहर अली, जीम हकीम मोहम्मद अकबर। ते असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? हमसे पूछा जा रहा है बच्चों मौलाना वफ़ाई के वालिद का नाम डैश था। हमारे ऑप्शंस हमने आपको बताए। अब सही ऑप्शन क्या है हमारा, हम ये जानेंगे। हकीम गुल मोहम्मद, यानी मौलाना वफ़ाई के वालिद का नाम हकीम गुल मोहम्मद था। पंजी कसीरुल इंतखाबी आहे मौलाना वफ़ाई ज़ात जो डैश हो। मौलाना वफ़ाई ज़ात के लिहाज से कौन से? असांजो ऑप्शंस आहिनि अलिफ सुमरो, बे भुट्टो, जीम भुट्टे, दाल तलहुड़ो। तो आप ज़ात के लिहाज से कौन से, हमसे ये पूछा जा रहा है। असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? भुट्टे, यानी आप ज़ात के लिहाज से भुट्टो थे। असांजो सही छही कसीरुल इंतखाबी आहे मौलाना वफ़ाई जॾहिं 9 सालनि जो हो संदसि देश गुजारी वियो। मौलाना वफ़ाई जब 9 साल की उम्र में थे तो उनके डैश वफात पा गए या दुनिया से चले गए। असांजो ऑप्शंस आहिनि वालिद, अलिफ वालिद, बे चाचो, जीम मामो, दाल वालदा। ते असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? वालिद, यानी मौलाना वफ़ाई जब 9 साल के थे तो उनके वालिद वफात पा गए। सती तसीरुल इंतखाबी आहे डैश जी तालीम मियां मोहम्मद आलम वटि हासिल कई। आपने डैश की तालीम मियां मोहम्मद आलम से हासिल की। तो कौन से मजमून के बारे में बताया जा रहा है, आपने कौन सी तालीम हासिल की थी? असांजे साम्हूं ऑप्शन आहिनि अलिफ अरबी, बे अंग्रेज़ी, जीम सिंधी ऐं दाल फारसी। असांजो सही ऑप्शन छा थींदा? ॿारो तव्हां कोशिश कंदा? शाबाश, बिल्कुल सही, फारसी। तो आपने फारसी की तालीम मियां मोहम्मद आलिम से हासिल करी। अठी कसीरुल इंतखाबी आहे मौलाना वफ़ाई अरबी जी तालीम जी तहसील लाइ डैश मदरसे मां दाख़िल थियो। मौलाना वफ़ाई ने अरबी की तालीम के हुसूल के लिए आप डैश मदरसे में दाखिल हुए। आपसे मदरसे का नाम पूछा जा रहा है। असांजे साम्हूं ऑप्शंस आहिनि अलिफ सोनी जतोई, बे सोनी महर, जीम सोनी कहर, दाल सोनी सूमरो। ते असांजो सही ऑप्शन छा आहे? सोनी जतोई, बिल्कुल सही। यानी मौलाना वफ़ाई ने अरबी की तालीम के उसूल के लिए आप सोनी जतोई मदरसे का नाम था, यहाँ पर आप दाखिल हो गए ताकि अरबी की तालीम हासिल कर सकें। प्यारा वारो ही असांजो कसीरुल इंतखाबी सवालात थियो जेकी पूरो थियो। ऐं असांजो हिस्सो बे असांजो साम्हूं आहे। हिस्सो बे मां जेकी मुख़्तसर जवाबनि जे सवालात ते मुश्तमिल आहे। हिन मां असीं कुझु मुख़्तसर सवालनि जा जवाब पढ़ंदासीं। हेठिन सवालनि जा जवाब लिखो। पंहिंजो हिस्सो बे जो पहिरियों सवाल आहे प्यारा वारो हिन मां मौलाना वफ़ाई जी ज़िंदगीअ जे बारे मां कुझु ॿुधाईंदा अमीं तव्हांखे। ऐं हीअ असांजो लेक्चर बि थींदा जेकी असीं शुरू मां बयानु कंदा। सवाल नंबर 1 मौलाना वफ़ाई जे नंढपण बाबति तव्हांखे कहिड़ी ख़बर आहे? मौलाना वफ़ाई के बचपन के बारे में
آپ کو کیا خبر ہے؟ سوال ہم سے کیا جا رہا ہے، یعنی ان کا بچپن کیسا تھا اور کب ان کی پیدائش وغیرہ ہوئی اور انہوں نے کیا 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 اپنے بچپن میں، یہ سارا آپ کو اس سوال کے جواب میں بتایا جا رہا ہے۔ اچھا، جو جواب آئے، مولانا وفائی جی تاریخ پیدائش 27 رمضان المبارک سن 1311 ہجری مطابق 14 اپریل سن 1894 عیسوی آئے۔ مولانا وفائی کی تاریخ پیدائش جو ہے وہ رمضان کی 27ویں تاریخ تھی۔ 1311 ہجرت کو سال چل رہا تھا اور انگریزی سال ہمارا 1894 تھا۔ 14 اپریل کو آپ پیدا ہوئے۔ سندس والد جو نالو خلیفو گل محمد ہو، ذات جو بٹے ہو۔ آپ کے والد کا نام خلیفہ گل محمد تھا اور ذات کے لحاظ سے آپ بھٹو تھے۔ 9 سالن جی عمر ماں والد وفات کری ویو ऐं इन खां पोइ पालण जो समूरो ॿार संदसि वालदा जे कुल्हनि ते पियो। आपकी उम्र 9 साल की थी कि आपके वालिद की वफात हो गई और इसके बाद आपकी परवरिश की तमाम तर जिम्मेदारी आपकी वालदा के कांधों पर आ गई। यानी आपकी परवरिश, आपका पढ़ाना लिखाना सब कुछ जो है वो आपकी वालदा के जिम्मे आ गया। मौलाना साहब मुश्किल हालतन मां पंहिंजी तालीम जारी रखे फारसी जी तालीम पंहिंजे अज़ीज़ मियां मोहम्मद आलम वटि रही मुकमिल कयाई ऐं इन खां पोइ अरबी जी तालीम जी तहसील जे लाइ मौलवी गुलाम उमर जतोई जे मदरसे गोडसोनी जतोई तालके लाड़काने मां दाख़िल थियो ऐं 5 सालनि मां अरबी मुकमिल कयाई। मौलाना दीन मोहम्मद वफाई ने इन मुश्किल हालात में भी कि जब वालिद का साया सर से उठ गया था और वालदा आपकी परवरिश कर रही थी, तो इतने मुश्किल हालत में भी आपने अपनी तालीम का सिलसिला जारी रखा और फारसी की तालीम अपने एक अजीज जिनका नाम मियां मोहम्मद आलम वट था, मियां मोहम्मद आलम था, उनके पास रहकर आपने अपनी फारसी की तालीम मुकम्मिल करी। इसके बाद अरबी की तालीम के हुसूल के लिए मौलवी गुलाम उमर जतोई के मदरसे जो कि गांव सोनी जतोई में था और ये गांव जो है जिला लाड़काना में लगता है, यहाँ पर आप जाकर दाखिल हुए और 5 साल में आपने अरबी की तालीम अपनी मुकम्मिल करी। तो बच्चों, ये पहले सवाल का हमारे जवाब था और इसके जरिए सबक का लेक्चर भी आपको समझ में आया होगा। आइए हम देखते हैं, सवाल नंबर 2 हमारे सामने है। सवाल नंबर 2, मौलाना वफाई के केड़न बुजुर्गन जी कचहरी मां फैज़ हासिल थियो। मौलाना वफाई को कौन से बुजुर्ग थे जिनकी सोहबत में रहते हुए आपने उनसे इल्मी फैज़ हासिल किया? अच्छा, जो जवाब है, मौलाना वफाई के हाजी हसन अला भटाई ऐं अलामा सैयद रुश्दुल्ला झंडेवारे जी कचहरी मां फैज़ हासिल थियो। बच्चों, हमारे दूसरे सवाल का जवाब है, मौलाना वफाई को हाजी हसन उल्ला भुट्टो और अलामा सैयद रुश्दुल्ला झंडीवारे के नाम से मशहूर थे। इनकी सोहबत में रहते हुए आपने बहुत सारा इल्मी फैज़ हासिल किया। असांजो सवाल नंबर 3 है, मौलाना वफाई जा कहिड़ा इल्मी यादगार मौजूद आहिनि? हमसे सवाल किया जा रहा है कि मौलाना वफाई ने जो इल्मी खिदमात की तो उनकी इल्मी यादगारें कौन कौन सी मौजूद हैं? जवाब आए, मौलाना वफाई जा अल वहीद अखबार माहवार तौहीद रिसालो ऐं लिखियल तिहारो किताब संदसि इल्मी यादगार मौजूद आहिनि। हमारा जवाब है कि मौलाना वफाई ने अल वहीद अखबार निकाला था। इसके अलावा आपने माहाना एक तौहीद रिसाला निकाला था और इसके अलावा आपने 30 किताबें भी लिखी जो कि आपका एक इल्मी यादगार के तौर पर मौजूद हैं। यानी आप देखें कि आपकी जिंदगी इल्म के फैज़ और इल्म को फैलाने में गुजरी। आपने इतनी मसरूफ शख्सियत होते हुए भी एक अखबार निकाला जिसकी आप निगरानी करते थे। आप एक रिसाला भी निकालते थे जो माहाना निकलता था तौहीद नाम से, और इसके अलावा
آپ نے تقریباً 30 کتابیں بھی لکھی جو کہ آپ کا ایک علمی ذخیرہ ہے۔ بچوں، ہمارے یہ سبق سے متعلق 3 سوال جواب تھے اور ہم نے اپنے حصہ الف میں کچھ کثیر الانتخابات سوالات پڑھے، پھر حصہ ب میں ہم نے کچھ سوالوں کے جواب پڑھے، اور اب ہمارے سامنے حصہ ج ہے جو کہ پیپر پیٹرن کے مطابق پیپر کا آخری حصہ ہوتا ہے۔ اس میں بچوں ہم دیکھتے ہیں کہ سبق سے متعلق ہمارے پاس کیا کام آ رہا ہے۔ اس میں بچے جیسا کہ آپ جانتے ہیں اصل جو جیم بیانیہ جواباً سوالات پہ مشتمل زندہ ہنما کچھ بیانی سوال جواب شامل زندہ ہنما اسانجے لائے ایک سندھی پیراگراف ہے ہن جو اردو ماں ترجمو ہے۔ بچے اس میں نا یہ سبق میں سے پیراگراف جو ہے وہ کہیں سے بھی لیا جا سکتا ہے۔ سندھی پیراگراف لے کر اس کا اردو ترجمہ آپ سے پوچھا جاتا ہے، یا پھر اردو ترجمہ لکھ کر آپ سے سندھی میں ترجمہ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے۔ دونوں صورتوں میں یہ سوال آپ کے پیپر میں آتا ہے۔ ہیڈ انر سندھی پیراگراف جو اردو ماں ترجمو کریو۔ آپ کو ایک پیراگراف دیا جا رہا ہے، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ جو پیراگراف آپ کو دیا گیا ہے اس کا آپ اردو میں ترجمہ کریں۔ انگریزن ان تحریک کے دبائن لائے کن لالچی مولوین کھان خلافت جے مسئلے خلاف فتواؤں وٹھی ایک رسالے جی صورت ماں شائع کرایو۔ انہیں رسالے جے چھپجن سبب سندھ ماں تحریک کے نقصان پہنچائیں جو سخت اندیشو ہو۔ بچوں اس پیراگراف کو اسی طریقے سے آپ لکھیں گے۔ پیپر جب آپ کے سامنے آئے گا تو کوشچن بھی اسی طرح اتارنا ہے اور آپ کو پیراگراف بھی اسی انداز میں لکھنا ہے۔ اس کے بعد اس کا اردو ترجمہ آپ کے سامنے ہے۔ انگریزوں نے اس تحریک کو دبانے کے لیے کچھ لالچی مولویوں سے خلافت کے مسئلے کے خلاف فتویٰ لے کر ایک رسالے کی صورت میں شائع کرائے۔ اس رسالے کی وجہ سے سندھ میں تحریک کو نقصان پہنچنے کا سخت اندیشہ تھا۔ یعنی وہ جو تحریک ایک چلائی جا رہی تھی خلافت تحریک، جس میں انگریزوں نے کچھ لالچی مولویوں کو اپنے ساتھ شامل کر لیا تھا اور ان سے تحریک خلافت کو سامنے رکھتے ہوئے جو ہے ان سے کہا تھا کہ اس مسئلے کے اس تحریک خلافت کے کا جو مسئلہ ہے اس کے خلاف کچھ فتوے آپ کچھ فیصلے جو ہے وہ مذہبی نقطۂ نظر سے جاری کریں۔ تو انگریزوں کا مقصد کیا تھا؟ اس تحریک کو دبانا۔ تو انہوں نے یہ کوشش کی کچھ لالچی مولویوں سے اس تحریک خلافت کے خلاف جو ہے کچھ فتوے لکھوائے اور اس کو رسالے کی صورت میں شائع کرایا۔ اب یہ رسالہ اگر چھپ جاتا اور وہ شائع ہو کر لوگوں میں تقسیم ہو جاتا، لاڑکانہ میں جو خلافت کانفرنس ہونے والی تھی اس میں، تو اس رسالے کی وجہ سے سندھ میں تحریک کو نقصان پہنچنے کا سخت اندیشہ تھا۔ بچوں آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، ہم نے پیراگراف آپ کو سمجھا دیا اور ساتھ ہی اس کا اردو ترجمہ بھی آپ کو بتایا۔ یہ مولانا دین محمد وفائی سبق کا پہلا لیکچر تھا۔ انشاءاللہ اس کا آگے بقیہ کام جو ہے وہ ہم اپنے دوسرے لیکچر میں آپ کو سمجھائیں گے۔ اسی طرح کچھ کثیر الانتخابی لے کر، کچھ مختصر سوالوں کے جواب لے کر اور پھر کچھ تجیم سے متعلق بیانیہ سوالوں کے جواب جس میں شامل ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ لیکچر آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر لائک ضرور کیجیے گا، اور ہم انشاءاللہ آپ سے اگلے لیکچر میں پھر ملاقات کریں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔